अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल सुधु लाइब्रेरी चैनल। तो बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। आज फैसला होगा जिरगे में कि हमेशा की तनहा एक लड़की को कुर्बान किया जाता है या वो लड़की बच जाती है। इनके घर में शौक का समा था। घर का लाडला फ़हीम फ़ारूक कत्ल हुआ था। हाय मेरा बच्चा, अल्लाह पूछे इन जालिमों से। अलीज़ा बेगम धाड़े मार मार कर रो रही थी। आज फ़हीम को मरे हुए 3 दिन हो गए थे। आसिफ साहब गांव के सरदार थे और फ़हीम के दादा। आज जिरगे में फैसला होना था, कत्ल के बदले कत्ल या कत्ल के बदले औरत को कुर्बान किया जाता है। माँ, मुझे वानी होने से बचा लें, आपको खुदा का वास्ता। मुझे यकीन है मेरे भाई ने कत्ल नहीं किया, लेकिन इसकी सज़ा मुझे क्यों मिले? मैं वानी नहीं होंगी। वो फूट फूट कर रोती आसिया बेगम के गले लगी। आसिया बेगम का भी सब्र का पैमाना लरबेज हुआ तो वो भी तहनीत को गले लगाकर रोने लगी। दूर से ये मंजर देखकर सुबहान की आंखों में आंसू आ गए। इसने फैसला कर लिया था कि वो अपनी बहन को कुर्बान नहीं होने देगा। अब ये तो किस्मत को पता था कि आगे क्या होने वाला है। वो अपने कमरे में बैठा सिगरेट पे सिगरेट सुलगा रहा था। आज से पहले इसने सिगरेट को हाथ नहीं लगाया था, लेकिन जब से फ़हीम, इसका जान से प्यारा भाई जो इसकी जिंदगी था, वो दुनिया से गया था, और जब से कमरे में बैठा सिगरेट पे सिगरेट सुलगा रहा था, इसने फैसला कर लिया था कि जैसे इसके जान से प्यारे भाई को सुबहान ने कत्ल किया है, इसी तरह वो सुबहान की जान से प्यारी चीज़ इससे छीन लेगा। एहतशाम को पता था सुबहान की जान इसकी बहन में ही है। वो फैसला लेता उठा और बाथरूम की तरफ बढ़ा। थोड़ी देर में फ्रेश होकर बाहर आया। शीशे के सामने खड़ा था। बिलाशुबा वो एक हसीन मर्द था। 6 फुट 2 इंच कद, मजबूत जिसामत, मगरूर नाक, अनाबी लब, नशीली आंखों वाला वो एक खूबसूरत मर्द था। हर लड़की इस पर फिदा थी, मगर वो था जो किसी पर घास नहीं डालता था। इसने अपने बाल बनाए और कमरे से निकल गया। एहतशाम आतिफ साहब के कमरे में गया और इनको फैसला सुनाया। आतिफ साहब इस बात पे राज़ी हो गए। जाओ मेरी जान, उठो, हाथ मुंह धो, नमाज पढ़ो जाओ। आसिया बेगम ने इसे कमरे में भेजा। वो नहा धोकर वुज़ू करके बाहर आई और नमाज के अंदाज में दुपट्टा बांधा और नमाज पढ़ने लगी। सर्दे में जाकर वो फूट फूट कर रोने लगी। दुआ के लिए हाथ उठाए वो अपने कुर्बान ना होने के लिए दुआ करने लगी, मगर होना वही था जो मंजूर खुदा होता है। तहनीद शीशे के सामने अपने आप को देखने लगी। काला सूट इसकी दूधिया रंगत पर खूब जच रहा था। वो बहुत खूबसूरत थी, इस बात पे कोई शक नहीं था। अगर वो अपने ख़ानदान की सबसे खूबसूरत लड़की कहलाई जाए तो गलत ना होगा। साफ शफाफ रंगत, नाक में पहनी बाली इसकी खूबसूरती में 4 चांद लगाती थी। काली आंखें इस पर, घनी पलकें, छोटी नाक, कटावदार लब इस पर थोड़ी पेखम। बिलाशुबा वो बहुत बड़ी कशिश थी। आसिफ साहब जिरगे में बैठे फैसला सुनाने वाले थे। एकदम एहतशाम का दिल धड़का के मना कर दे। एक लड़की को क्यों सज़ा मिले, लेकिन बदले की आग ने इसके अंदर पहरा डाल लिया था। इसने अपने दिल को डांटा और खामोश हो गया। सुबहान ने कत्ल किया हमारे लाडले पोते का। इसकी सूरत में सुबहान की बहन को वानी किया जाता है। इस लड़की का निकाह हम अपने बड़े पोते एहतशाम से करवाएंगे। ये सुनने की देर थी कि सुबहान चीख उठा, मैंने कत्ल किया है ना, तो मुझे कत्ल कर दे, हो जाएगा आप लोगों का बदला पूरा। मैं अपनी बहन को वानी नहीं होने दूंगा। सुबहान के वालिद हमजा साहब इसे खामोश करवाते रहे। इनकी आंखों में खुद आंसू थे। इनकी लाडली कुर्बान होने जा रही थी। बस आवाज़ नीचे। आसिफ साहब गरजे, जो बोल दिया वही होगा। जाओ बेटा, बहन को लेकर आओ, हमजा साहब ने बोझल दिल से बोला तो सुबहान आंखों में आंसू लेकर घर की तरफ रवाना हो गया। क्या हुआ भाई, मैं वानी नहीं हुई ना? बोले ना भाई, जवाब क्यों नहीं दे रहे? खुदारा जवाब दें, होगी तुम वानी होने जा रही हो, तुम कुर्बान। तुम्हारे भाई की एक ना करदा गलती की सज़ा तुम भुगतोगी मेरी जान। सुबहान ने यह बोलकर इसे सीने से लगाया और फूट फूट कर रो दिया। तहनीत बिल्कुल साकत इसके सीने से लगी खड़ी थी। चलो, तुम्हें बाबा बुला रहे हैं, जाएं अम्मी इसका सामान ला दें। आसिया बेगम आंखों में आंसू लेकर इसके कमरे की तरफ गई और इसका सामान लाने लगी। सुबहान इसका सामान लेकर जिरगे में पहुंचा। तहनीत इसके पीछे छुपी कोई मासूम बच्ची लग रही थी। वो थी भी डरपोक। एक लम्हे एहतशाम से इसे देखकर ठटका। भला शुबा वो बहुत हसीन थी, लेकिन फिर गुस्से से सुबहान को देखा।
آصف صاحب بولے نکاح شروع کرے۔ مولوی صاحب نے نکاح شروع کیا۔ تہنید ول حمزہ شیرازی، آپ کا نکاح احتشام فاروق ول فاروق آصف کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا تو حمزہ صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ اس نے اپنے سارے ارمان دل میں دفن کیے۔ قبول ہے کہا۔ اسی طرح دوبارہ اور دہرایا اور اس نے قبول ہے کہا۔ آج کے بعد تمہاری بیٹی سے کوئی تعلق نہیں۔ آصف صاحب بولے تو سبحان نے چون کر سر اٹھایا اور آنکھوں میں ڈھیروں آنسو لیے وہاں سے چلا گیا۔ وہ اپنی بہن کو اس حالت میں تڑپتا ہوا نہیں دیکھ سکتا تھا۔ تہنید اپنے والد کو گلے لگا کر خوب روئی۔ حمزہ صاحب نے اسے اپنے سینے میں دبوچا اور ماتھا چوم کر خوب روئے۔ احتشام تم اس لڑکی کو لے کر حویلی پہنچو۔ جی دادا۔ تہنید گاڑی میں بیٹھی سو سو کر رہی تھی۔ احتشام چڑھا اور بولا مس XYZ اپنا رونا بند کرو۔ احتشام نے غرا کر بولا۔ تہنید سہم کر گاڑی کے دروازے سے چپک کر بیٹھ گئی اور منہ میں بڑبڑائی، اللہ مجھے ان ظالم لوگوں سے بچا لے، اتنی سیدھی سادی معصوم اور پیاری لڑکی کو آپ ایسی سزا دیں گے؟ احتشام نے اسے ترچھی نظر سے دیکھا اور اس کی بات سن کر لب دبا کر ہنسا اور پھر سنجیدگی سے ڈرائیونگ پر دھیان دینے لگا۔ ان کی گاڑی حویلی پہنچی۔ وہ بہت سہمی ہوئی تھی۔ جیسے ہی گاڑی سے نکلی علیزہ بیگم اس کے پاس آئی۔ السلام علیکم، اس نے سہم کا سلام کیا۔ تجھ جیسی گھٹیا عورت کو سلام کا جواب دینا نہیں پسند کرتی میں۔ چٹاخ علیزہ بیگم نے اس کے منہ پر لگاتار 2 تھپڑ مارے، اتنی زور کے تھے کہ وہ احتشام کے جوتوں میں جا گری اور آنسو سے رونے لگی۔ امی آرام سے اندر چلیں۔ آپ نہیں، میں نہیں جاؤں گی۔ اس کے نیچ بھائی نے میرے جوان بیٹے کا قتل کیا ہے، میں نہیں چھوڑوں گی اس کو۔ بس امی اندر چلیں۔ وہ اپنی ماں کو اندر لے کر بھڑ گیا۔ وہ وہاں بیٹھی رو رہی تھی کہ اندر سے نائلہ آئی، کام والی آئی اور نحوست سے بولی بڑے صاحب نے بولا ہے تمہیں اسٹور کے ساتھ والے کمرے میں بھیج دوں، اٹھو یہاں سے۔ وہ اس کے پیچھے پیچھے جانے لگی۔ کمرے میں پہنچ کر اسے خوف محسوس ہوا کہ اتنا گندا کمرہ، ہر طرف جالے لگے ہوئے، دھول مٹی کی وجہ سے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا، لیکن اب اس کے بس میں کچھ نہیں تھا، چاہے جیے یا مرے یہی رہنا تھا اس کو۔ تم یہاں رہو گی، میں جا رہی ہوں۔ وہ ڈرتے ڈرتے نیچے زمین پر بیٹھ کر اپنی قسمت پر ماتم کرنے لگی۔ میں چھوڑوں گی نہیں اس کو، اس کے بھائی نے میرے بیٹے کا قتل کیا ہے، میرے جگر کا ٹکڑا مجھ سے چھین لیا ہے۔ وہ ہچکیوں سے روتی ہوئی احتشام کے سینے سے جا لگی۔ اس کی آنکھوں میں بھی آنسو آئے۔ ماں نہیں روئے، اللہ سب بہتر کرے گا، آپ جائیں، میں دادا جان کے پاس سے ہو کر آتا ہوں۔ وہ انہیں کمرے میں چھوڑ کر آصف صاحب کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ امی، بابا، میں سچ بول رہا ہوں، میں نے قتل نہیں کیا۔ بیٹا تو تم نے اس وقت کیوں نہیں بولا؟ حمزہ صاحب آنکھوں میں آنسو لائے بولے ابو مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، میں کیا کروں، پر جو بھی ہے میں اپنی بہن کو وہاں نہیں رہنے دوں گا، میں سب سچ سامنے لا کر رہوں گا۔ اللہ نگہبان بیٹا، میں اور تمہاری ماں تمہارے ساتھ ہیں۔ وہ روتے ہوئے اپنے ماں باپ کو گلے لگا گیا۔ بھائی میں آ جاؤں؟ نوال میں کمرہ کھٹکھٹا کر بولا۔ احتشام جو سگریٹ پی رہا تھا، نوال کی آواز سے سن کر سگریٹ کو پاؤں سے مسل دیا۔ ہاں نیوی آ جاؤ۔ وہ اندر آتی اپنے بھائی سے لپٹ گئی۔ احتشام نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ بھائی بھابھی کہاں ہیں؟ نوال نے اسے سے پوچھا۔ کسی کے سامنے تم اس کو بھابھی نہ بولنا ورنہ تمہیں ڈانٹ پڑ جائے گی۔ اچھا بتائیں نا کہاں ہے؟ وہ اسٹور کے ساتھ والے روم میں ہے۔ مگر بھائی وہ تو بہت گندا ہے۔ بھابھی وہاں کیوں ہے؟ دادا جان نے بولا ہے اس کو وہاں رکھنا ہے۔ اچھا میں مل کے آتی ہوں نوال۔ بات تو وہ آگے کچھ بولتا نوال وہاں سے بھاگ گئی۔ کمرے میں گھپ اندھیرا تھا۔ اللہ جی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے یہاں۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ اٹھی اور دروازے پر پہنچی۔ جی کون؟ میں نوال، آپ کے شوہر کی اکلوتی بہن، اس نے شرارتی انداز میں بولا۔ ایک دم دروازہ کھولا۔ تہنید اسے دیکھتی رہ گئی۔ بلا شبہ وہ بہت حسین تھی، نازک سراپا ڈارک براؤن آنکھیں، پتلی ناک اور اس میں سونے کی چمکتی لانگ گولڈن بالوں والی گڑیا کو دیکھتی رہ گئی۔ دوسری طرف بھی یہی حال تھا۔ ہوش میں جب آئی، جب پیچھے سے احتشام نے نوال کو پکارا، نوال کمرے میں جاؤ، اپنے بھائی پہلے بھابھی سے تو ملنے، اپنے کمرے میں جاؤ، اپنے بھائی پہلے بھابھی سے تو ملنے دیں۔ یہ سن کر تہنید کو 440 واٹ کا جھٹکا لگا۔ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ وہ وانی ہوئی تھی اور اتنے پیار سے وہ اس کو بھابھی بلا رہی تھی۔ میرا بچہ آپ روم میں جاؤ، بعد میں مل لینا۔ اوکے بھائی۔ وہ احتشام کو بول کر وہاں سے چلی گئی۔ تہنید نظریں نیچی کر کے کھڑی
रही वो आगे बढ़ा और इसका हाथ पकड़ा और कमरे की जानिब ले गया। आप मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हैं? इसने हिचकिचाकर कहा। ओ तो मिस XYZ। इसने इसकी बात बीच में काट कर बोली, मेरा नाम तहनीत एहतशाम है। इसने अपने नाम के साथ एहतशाम का नाम लगाना ज़रूरी समझा। ये सुनकर एहतशाम के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। आप हंस क्यों रहे हैं? इसने नाक चढ़ाकर कहा। मेरी मर्ज़ी। एहतशाम ने इसकी नकल उतारी और ज़ोर से हंस दिया। वो भी अपनी जगह खजल सी हुई। अच्छा आप तहनीत, मेरी बात सुनो। मुझे तुम्हारे बाबा ने 2 दिन पहले बुलवा कर कहा था कि सुबहान ने फ़हीम का कत्ल नहीं किया, तो जब तक तुम यहाँ हो तुम पर कोई जुल्म नहीं होगा। लेकिन अगर तुम्हारा भाई गलत निकला तो इसके बाद की जिम्मेदारी मेरी नहीं होगी। जब तक सब सच सामने नहीं आएगा तुम मेरी हिफाजत में हो। वो खामोश होकर सुन रही थी। देखिए मुझे बचा ले, वो आंटी मुझे मार देंगी। वो रोने लगी। एहतशाम ने इसके कंधों से पकड़कर कुछ नहीं कहेंगी, वो मेरी अम्मी है, मैं समझा दूंगा। चलो सो जा तुम बेड पर, मैं सोफे पर सो जाऊंगा। एहतशाम ने इसे बेड पर लटाया और खुद सोफे पर जाकर लेट गया। वो तो बेड पर लेटते ही सो गई, मगर एहतशाम की आंखों से नींद कोसों दूर थी। इसके दिल में अजीब से जज्बात पैदा हो रहे थे। शायद ये निकाह के 2 बोलों की ताकत थी। 2 दिन पहले मोबाइल की बीप बची। इसने उठाया और बोला, जी कौन? एहतशाम भाई, मैं सुबहान तहनीत का भाई बात कर रहा हूँ। किसकी इजाज़त से तुमने मुझे कॉल की? एहतशाम धाड़ा। यार भाई प्लीज़ मेरी बात सुन ले, मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। इसने घबराकर बोला। आपको अल्लाह का वास्ता सुन ले। इसने अपने लब खींचे और बोला, जल्दी बोलो एहतशाम भाई, अल्लाह पाक की कसम मैंने फ़हीम का कत्ल नहीं किया। मैं अपने माँ बाप की कसम खाता हूँ मैंने नहीं किया। यह सुनकर एहतशाम के दिल ने गवाही दी कि शायद सुबहान सच बोल रहा हो। कैसे यकीन करूं तुम्हारा? इस बार वो नरम लहजे में बोला। आप मुझसे किसी की भी कसम उठवा लें, मैंने सच में इसका कत्ल नहीं किया। फिर किसने किया है? सुबहान। अगर तो ये सब सच हुआ कि तुमने कत्ल नहीं किया तो तुम्हें पूरे गांव के सामने तुम्हारी इज्जत वापस करूंगा, और अगर नहीं तो ऐसी दर्दनाक सज़ा दूंगा कि दुनिया देखेगी। एक झूठ और कत्ल का अंजाम पूरी दुनिया देखेगी। जी भाई ओके, अल्लाह हाफिज़। मेरी बहन का ख्याल रखिएगा, वो बहुत मासूम और नाजुक है। अल्लाह हाफिज़। कहाँ भाग गई वो बदबख्त? नाला ने जब आकर बताया कि वो अपने रूम में नहीं, अलीज़ा बेगम ने पूरा घर सर पर उठा लिया और इस शोर से तहनीत की आंख खुली और डरते डरते नीचे आई। एहतशाम अभी सो रहा था। तो तू ऊपर मेरे बेटे के कमरे में क्या कर रही थी मनहूस? अलीज़ा बेगम ने जब इसको उतरते देखा तो बालों से झटका दिया देकर अपनी तरफ किया। आह छोड़े, बड़े पर निकल आए हैं। पहले तेरा भाई मेरे बेटे को खा गया, अब तू मेरे दूसरे बेटे को अपनी खूबसूरती के जाल में फंसाने की कोशिश कर रही है। चटाक। अलीज़ा बेगम ने एक थप्पड़ इसके मुंह पर मारा। अम्मी आप क्या कर रही हैं? छोड़ें भाभी को। कोई नहीं है, तेरी भाभी मनहूस है। ये फिर से तहनीत के बाल पकड़ लिए नवाल भागती हुई सीढ़ियों से एहतशाम के कमरे में चली गई और दरवाज़ा खोलकर बोली, भाई जल्दी उठे, अम्मी जान भाभी को जान से मार देंगी। अनवाल क्या हो गया? वो भी सो रही है, देखो बेड पर। इसे कवर लेकर कहा, भाई उठे प्लीज़, अम्मी सच में भाभी को मार देंगी। वो रोते हुए बोली। वो होश में आया और अपनी बहन को रोता हुआ देखकर तड़प गया और एक नज़र बेड पर डाली और वो समझ गया कि नवाल सच बोल रही है। वो इसको चुप करवाता नीचे की तरफ भागा। नीचे का मंजर देखकर एकदम सुन हो गया। तहनीत के सर से खून निकल रहा था। उठ मनहूस, अभी बताती हूँ तुझे। मेरे बेटे पर डोरे डाल रही थी। वो इसे बालों से पकड़कर घसीट रही थी। एकदम एहतशाम को होश आया और भागता हुआ अपनी माँ के पास पहुंचा। अम्मी छोड़ें, एहतशाम चीखा। प्लीज़ अम्मी छोड़ दें। वो धाड़ा नहीं छोड़ूंगी। इसका भाई एक को खा गया और ये आवारा बदचलन औरत मेरे बेटे पर डोरे डाल रही है। इसके मुतालिक अल्फाज सुनकर एहतशाम का खून खोला। अम्मी अभी कातिल का पता नहीं लगा कि सुबहान कातिल है या नहीं। अगर सुबहान कातिल निकला तो आप जो मर्जी आए इसके साथ सलूक करिएगा। अभी ये मेरी जिम्मेदारी है, जब तक कोई इसे हाथ नहीं लगाएगा, और अगर इसको किसी ने हाथ लगाया तो मैं घर छोड़कर चला जाऊंगा। इसकी बात सुनकर अलीज़ा बेगम घबरा गई। नहीं बेटा, मुझे नहीं छोड़ना। वो इसके सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगी। एहतशाम की आंखों में भी आंसू आ गए, मगर वो कमाल महारत से छुपा गया। वो जानता था मर्द है, मर्द रो नहीं सकता। मुझे ये समझ नहीं आती, मर्द रो क्यों नहीं सकता? क्या मर्द इंसान नहीं? मर्द के अंदर दिल नहीं? या फिर मर्द को तकलीफ़ नहीं होती? मर्द रोए तो घर वाले बोलते हैं लोग क्या कहेंगे। जब हम ये सोचेंगे लोग क्या कहेंगे, तो फिर लोग क्या सोचेंगे। यार मर्द भी इंसान है, वो भी जज्बात रखता है। खुदारा मर्द को रोने से ना रोका जाए, बल्कि इनको हौसला दें, ढाढ़स दें। वो अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए रो सकता है। फ़हीम की वफ़ात से
3 दिन पहले। यार असलम 2 दिन बाद शिकार पर चलें? हाँ फ़हीम ठीक है। दोनों ने थोड़ी देर बाद अलविदाई कलमात बोले और 2 दिन बाद शिकार पर जाने का प्लान बनाया। 2 दिन बाद असलम का ड्राइव कर रहा था और आपस में बातें जारी थी। बस कर दे और आ गया जंगल, उतर तू, हाँ तू चल मैं आया। दूसरी तरफ सुबहान और इसके दोस्त भी यही आए हुए थे। चल सुबहान, वो हिरन है, इस पर गोली मार। इसने जैसे ही निशाना बांधा और फायर किया तो बरवकत हिरन भागी और बिल्कुल इसी जगह फ़हीम खड़ा था। गोली ऐन सीधा इसके दिल से आर पार हुई। ऐसा लगता था जानबूझकर चलाई गई हो। वो तड़पता हुआ ज़मीन बोस हुआ। सुबहान, ये क्या किया तुमने? वो एकदम घबराया और बोला, अबे ओ कमीनों, माना मैंने फायरिंग की मगर मेरी गोली इससे नहीं लगी। अच्छा भाग यहाँ से, इससे पहले कि इल्ज़ाम हम पर आए। इतने में असलम आया। पहले तो एकदम घबरा गया, फिर संभला तो सुबहान लोगों को भागते हुए देखा, फिर जल्दी से इसको उठाकर भागा और जंगल में खौफनाक कहका गूंजा। फ़हीम के दोस्तों को लगा कि सुबहान ने गोली मारी है मगर दर हकीकत तो ये था कि गोली सुबहान ने नहीं, इमरान उर्फ इम्मी ने दुश्मनी में मारी है। हेलो एहतशाम भाई, फ़हीम को गोली लगी है, आप जल्दी से हॉस्पिटल आए, मैं वहीं लेकर आ रहा हूँ। ये सुनकर एहतशाम बिल्कुल साकत हो गया। ओके मैं आता हूँ, बाय। असलम ने इसको अस्पताल की लोकेशन भेजी। वो भागकर गाड़ी की चाबी उठाकर अस्पताल की तरफ भागा। डॉक्टर डॉक्टर जल्दी देखिए, असलम चीखता हुआ डॉक्टर को पुकारा था। पहले तो डॉक्टर ने मना कर दिया कि ये पुलिस केस है, मगर असलम ने बताया कि ये एहतशाम का भाई है और डॉक्टर वहाब तो एहतशाम को बहुत अच्छे से जानते थे। तो जल्दी से फ़हीम को ऑपरेशन थिएटर में ले गए। इसकी गोली दिल के आर पार हुई थी। इतने में एहतशाम आ गया। असलम ने सब कुछ बता दिया। इतने में डॉक्टर बाहर निकले। एहतशाम भागता हुआ डॉक्टर के पास पहुंचा। क्या हुआ डॉक्टर बताएं। मैं आपसे पूछ रहा हूँ। आई एम सॉरी मिस्टर एहतशाम, खून ज़्यादा बहने की वजह से हम इन्हें नहीं बचा सके। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, आप झूठ बोल रहे हैं। वो इस रूम की तरफ भागा जहाँ फ़हीम था। फ़हीम उठो, वो रोते हुए बोल रहा था, यार तू मुझे नहीं छोड़कर जा सकता। वो बिलक कर रोता इसके गले लगा। थोड़ी देर बाद वो बाहर आया और इसकी तदफीन की तैयारी करने चला गया। जी अब्बू फ़हीम को घर ला रहे हैं, इसने बहुत ज़ब्त से बोला। हाँ बेटे मैं कोशिश करता हूँ, उन्होंने नम आवाज़ से बोला। फ़ारूक साहब अलीज़ा बेगम को आवाज़ देते बोले, जी फ़ारूक। अलीज़ा, हमारा फ़हीम इस दुनिया में नहीं रहा। क्या फ़ारूक, आपका दिमाग दुरुस्त है, ऐसा नहीं हो सकता। वो चीखते रोते बिलकते फ़ारूक साहब के सीने से लगी और वो इन्हें चुप करवाने की कोशिश करने लगे। हाल एहतशाम तहनीद के कंधे से पकड़कर एहतशाम तहनीद को कंधे से पकड़कर अपने रूम में लाया। तुम बेड पर बैठो, मैं दवाई लेकर आता हूँ। वो इस पर धूप छाँव आदमी को देख रही थी। वो गया और अलमारी से फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आया। इसमें ट्यूब निकाली और इसके ज़ख्म पर मरहम लगाने लगा। वो इसे टिकटिकी बंदे देख रही थी और आंखों में आंसू थे। एहतशाम ने कुछ बोलने के लिए मुंह ऊपर उठाया। एक पल तो वो इसकी काली आंखों में गुम हो गया। वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे। ठक ठक, छोटे साहब आपको नीचे बेगम साहबा बुला रही हैं। काम वाली ने दरवाज़ा खटखटाया कर बोला तो दोनों होश की दुनिया में आए। अच्छा आप जाएं, मैं आता हूँ। मुलाजमा नीचे चलेगी, अब तुम मेरी बात सुनो। वो इसका हाथ थाम कर इससे बोला, मुझे पता है अम्मी ने गलत किया तुम्हारे साथ, मैं वादा करता हूँ अब कुछ नहीं होने दूंगा। ये बोलने की देर थी कि वो फूट फूट कर रोने लगी और एहतशाम के सीने से जा लगी। अच्छा तहनीद चुप हो जाओ, लो पानी पियो। वो इसके बालों पर अपने लब रखते हुए बोला। इसने अपने हाथ से पानी पिलाया और इसके आंसू साफ किए। चलो जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारे वालिदैन के पास ले चलता हूँ। सच्ची? वो एकदम चीख कर बोली, आराम से लड़की, मैं यही खड़ा हूँ। वो एकदम जम गई। अच्छा जाओ, मैं आता हूँ। माँ की बात सुनकर इम्मी भाई मज़ा आ गया, आज का माल बहुत ज़बरदस्त था। अच्छा अब सुना है गांव के सरदार आसिफ का पोता, क्या नाम है इसका? हाँ एहतशाम, वो इसका नाम सोचते हुए बोला। सुना है इसकी शादी ज़बरदस्ती हुई है, वो कमीनगी से बोला। लाल दांत, गले में चेन, कानों में बालियां, वो अमीर बाप की बिगड़ी हुई औलाद था। हाँ इम्मी भाई, इसके पास भी बड़ी कमाल की लौंडी है। वो इतनी खबासत से बोल रहे थे। ठक ठक भाई सब्र करो, इतनी ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा बजाते हैं। अल्लाह माफ़ी। आसिया बेगम बड़बड़ाते हुए जैसे ही दरवाज़ा खोला तो सामने वाले को देखकर एक पल को शॉक्ड हो गई। जैसे ही वो इनके गले लगी एकदम होश में आई। वो सिसक कर इसको गले लगाया। दोनों माँ बेटी फूट फूट कर रोने लगी। अच्छा आप दोनों रोने का शुगल जारी रखे, मैं तो चला। आसिया बेगम एकदम होश में आई, बोली, नहीं बेटा चलो अंदर, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुम मुझे मेरी बेटी से मिलवाने लाए। वो इसकी पेशानी चूमते हुए बोली,
بیٹا بھی بول رہی ہیں اور شکریہ بھی، اٹس ناٹ فیئر۔ اس کے منہ سے امی سن کر آسیہ بیگم اور تہنیت حیران تھی۔ آپ لوگ حیران کیوں ہیں؟ کچھ نہیں بیٹا، آؤ آؤ اندر آؤ۔ وہ تینوں اندر کی جانب بڑھ گئے۔ شام میں سبحان اور حمزہ صاحب گھر میں داخل ہوئے۔ اندر بیٹھے وجود کو دیکھ کر دونوں کے جسم میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ سبحان بھاگ کر تہنیت کو گلے لگا گیا۔ گڑیا میری جان کیسی ہو؟ وہ روتے ہوئے بولا۔ میں ٹھیک ہوں بھیا۔ وہ بھی روتے ہوئے بولی۔ مجھے بھی ملنے دو بھئی میرے لگتے جگر سے۔ سبحان آنسو صاف کرتا تہنیت سے الگ ہوا، پھر احتشام سے ملنے لگا۔ وہ دونوں باپ بیٹی کے گلے لگ کر گھنٹوں بات کرنے میں مصروف ہو گئے۔ ارے گڑیا تمہارے سر پر کیا ہوا؟ سبحان بولا تو احتشام اور تہنیت ایک دم گھبرا گئے۔ تہنیت سنبھل کر بولی، کچھ نہیں بھیا، میں سیڑھیوں سے گر گئی تھی۔ اچھا میری جان دیکھ کر چلا کرو۔ چل راشد اس احتشام کی بیوی کا دیدار کر کے آئے۔ عمران خواص سے بولا۔ جی امی بھائی چلیں، ویسے بھی کچھ اچھا مال دیکھنے کا دل کر رہا ہے۔ دونوں ایک بھرپور شام گزار کر گھر کی طرف روانہ تھے۔ ویسے ایک بات ہے تہنیت اس کے منہ سے اپنا نام سن کر ایک دم وہ حیران ہوئی۔ جی کیا؟ تمہارے منہ میں زبان بھی ہے؟ یہ مجھے آج پتہ چلا۔ وہ ایک کہکا لگا کر بولا تو تہنیت خجل ہوئی اور ایک ناراض نظر احتشام پر ڈالی۔ اچھا سوری، مذاق کر رہا تھا۔ آئس کریم کھاؤ گی؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ دونوں آئس کریم پارلر کی طرف چل پڑے۔ اوکے تہنیت تم گاڑی میں بیٹھ کر ویٹ کرو، میں آتا ہوں۔ کون سا فلیور؟ کوئی سا بھی لے آئیں۔ اوکے جی میں آیا۔ وہ رہی امی بھائی، یہی ہے احتشام کی بیوی ہے۔ چلتے ہیں۔ ہائے ڈارلنگ۔ وہ خباثت زدہ نظروں سے تہنیت کو دیکھتے ہوئے بولا۔ جی کون؟ تہنیت گھبرا کر بولی۔ تمہارے عاشق عمران۔ ایک دم بولا اور اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ چھوڑو بغیرت انسان میرا ہاتھ۔ وہ ایک دم چیخی آواز بلند تھی، جس طرح تیر دیوار کو جان سے مارا، اور الزام جس طرح تیرے دیور کو جان سے مارا، الزام تیرے بھائی پر آیا، اسی طرح تجھے بھی مار دیں گے۔ چل ہمارے ساتھ۔ وہ ساری بات سن کر شوق تھی اور پیچھے کھڑا شخص بھی سکتہ میں آ گیا۔ علم میں تھا وہ تہنیت کو گاڑی سے نکلنے ہی لگے تھے، اتنے میں پولیس کے ہارن کی آواز آئی اور وہ بھاگنے ہی لگے تھے کہ احتشام نے آ کر دونوں کو ایک ایک گھونسا مارا۔ وہ دونوں زمین پر گر پڑے۔ جب احتشام میں ساری بات سنی تو اس نے اپنے دوست جو DSP تھا اسے کال کر کے جگہ پر آنے کا بولا، جو 5 منٹ میں پہنچ گیا، کیونکہ احتشام نے جو لوکیشن احمد صاحب کو بھیجی تھی اس کے قریب ہی آج ان کی ڈیوٹی تھی۔ تجھے شرم نہیں آئی میرے معصوم بھائی کا قتل کرتے ہوئے، اور آج میرے سامنے میری ہی بیوی سے بدتمیزی کر رہا ہے؟ وہ اسے خوب مارتے ہوئے بولا۔ لے جاؤ ان خبیثوں کو احمد، اور اگر یہ جیل سے بھاگے تو اچھا نہیں ہوگا۔ میں ابھی تھوڑی دیر میں آتا ہوں اسٹیشن۔ وہ غصے کی حالت میں بولا اور تہنیت کو بازو سے پکڑ کر گاڑی میں بٹھایا۔ احمد صاحب عمر اور راشد کو وہاں سے لے جا کر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا اور تھانے داروں سے ان کی خوب مرمت کا بولا۔ ایک نئی صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ آج سارے راز فاش ہونے تھے، آج رہائی ہونی تھی تہنیت کی۔ کیا وہ احتشام سے الگ ہو پائے گی جب اس کا بھائی بے قصور نکلے گا؟ تہنیت آپ تیار ہو جاؤ، آج کورٹ جانا ہے۔ عمر کو سزائے موت سنائی جائے گی فہیم کے قتل کے سلسلے میں اور تمہارے ساتھ زبردستی کرنے کے سلسلے میں۔ ایک ٹک وہ اسے دیکھ رہی تھی، قدم بڑھا کر اس کے پاس آئے۔ دونوں مسلسل ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ وہ احتشام کے پاس اس کا ہاتھ پکڑ کر زوروں قطع رونے لگی۔ کیا ہوا تہنیت؟ کیوں رو رہی ہو؟ اس کو گلے سے لگائے خاموش کروا رہا تھا۔ میری جان ہوا کیا ہے؟ وہ آپ مجھے چھوڑ تو نہیں دیں گے نا؟ وہ یہ جملہ ہچکیوں میں بول رہی تھی۔ نہیں میری جان، کس نے بولا میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ آنسو صاف کرو، نیچے چلو، امی انتظار کر رہی ہیں، اور بے فکر ہو جاؤ، امی نے تمہیں قبول کر لیا ہے۔ جب اتنی حسین لڑکی ان کے بیٹے کی جان ہے تو پھر وہ تمہیں کیوں قبول نہیں کریں گی؟ وہ شرارت سے بولتا اس کے چہرے پر مسکان لے آیا۔ چلو جاؤ چینج کرو پھر چلتے ہیں۔ وہ اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے بولا۔ امی ابو آپ چھوڑیں، بس میں چلے جاتا ہوں، بیٹا دیکھ لو۔ جی ابو میں چلا جاتا ہوں، چلو اللہ کی مان جاؤ۔ آسیہ بیگم سبحان کو دعائیں دینے لگی اور وہ کورٹ جانے کے لیے باہر نکلا۔ وہ دونوں سیڑھیوں سے نیچے اترے تھے کہ اچانک تہنیت کی نظر علیزہ بیگم پر پڑی تو ڈر کے مارے احتشام کے بازو سے چپکی۔ علیزہ بیگم اس کا ڈر دیکھ کر شرم سے پانی ہو گئی۔ آؤ بیٹا ناشتہ ریڈی ہے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر تہنیت کو گلے لگایا۔ یہاں وہ ایک دم گھبرانے لگی، پھر اپنے آپ کو کمپوز کیا۔ علیزہ بیگم اسے الگ ہوئی اور بولی، بیٹا مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا۔ نہیں آنٹی، غلط فہمی ہوئی تھی، آپ کو اب دور ہوگی، میرے لیے یہی کافی ہے۔ آپ معافی مانگ کر مجھے شرمندہ نہ کریں۔ وہ ان کے گلے لگی۔ آج سے تم آنٹی نہیں امی بولو گی، سمجھی؟ وہ اسے ڈانٹتے ہوئے بولی تو احتشام اور تہنیت مسکرا دیے۔ بھائی ملاف ہو گیا،
وہ اس کے کان میں بولی تو احتشام کا کہکا گونجا۔ علیزہ بیگم اور تہنید نے اس کو گور کر دیکھا تو وہ چپ ہوا اور بولا ماں ہم چلتے ہیں، کورٹ جانا ہے، آج عمر کو سزائے موت سنائی جائے گی۔ بھائی میں بھی چلوں پلیز، منع نہیں کریے گا؟ اوکے گڑیا ریڈی ہو جاؤ۔ اوکے میرا بچہ۔ اللہ کی حفاظت سے دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا اور وہ تینوں گاڑی میں بیٹھ کر کورٹ کی طرف روانہ ہو گئے۔ انہوں نے گاڑی پارک کی۔ گڑیا تم اندر چلو، میں اور تہنید آتے ہیں۔ اوکے بھیا۔ گاڑی سے اتری اور اندر کی طرف بڑھنے لگی۔ سبحان اجرت میں باہر آیا تھا کہ اتنے میں زبردست تصادم ہوا۔ مقابل زمین بوس ہوتی کس نے جلدی سے ہاتھ پکڑ کر نوال کو گرنے سے بچایا اور جیسے اس کی طرف دیکھا تو ایک دم شاکڈ ہوا۔ کالی آنکھیں، تھوڑی پرخم، نازک سراپا اور ایک پل میں گم ہو گیا۔ ہوش میں جب آیا جب احتشام نے آواز دی۔ سبحان نے پھرتی سے اس کا ہاتھ چھوڑا اور سیدھا ہو کر کھڑا ہوا۔ کیا ہوا گڑیا؟ احتشام نے نوال کو دیکھ کر پوچھا۔ کچھ نہیں بھیا۔ السلام علیکم احتشام بھائی۔ وہ آگے بڑھ کر اس سے بلغیر ہوا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو شہزادے؟ میں ٹھیک، آپ بتائیں؟ اللہ کا کرم۔ اس کے بعد اس نے تہنید کو گلے لگایا۔ بھیا کیسے ہیں؟ میں ٹھیک میری جان، تم بتاؤ؟ اللہ کا شکر ہے بھیا، یہ میری چھوٹی سی نند پلس بہن اور نوال یہ ہے میرے بڑے بھائی سبحان۔ ان دونوں نے ہائے ہیلو کیا اور اندر کی طرف بڑھ گئے۔ تمام گواہوں اور ثبوتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کورٹ اپنا فیصلہ سناتی ہے کہ عمر اسلم کو احتشام کے بھائی فہیم کے قتل کے سلسلے میں اور احتشام کی بیوی کے ساتھ بدتمیزی کی صورت میں سزائے موت کا حکم دیتی ہے۔ ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ عمر کے دوست فیصل راشد فہیم کے قتل میں ملوث کی صورت میں 10 سال کی عمر قید اور 50,000 جرمانہ ادا کرنے کا حکم دیتی ہے۔ کورٹ از وائنڈ اپ۔ مجھے معاف کر دینا سبحان، تم پر شک کیا نہیں۔ احتشام بھائی معافی مانگ کر مجھے شرمندہ نہ کریں۔ وہ دونوں بلغیر ہوئے۔ گلے ملتے ہوئے سبحان نے ایک نگاہ نوال پر ڈالی اور اس سے پیچھے ہوا۔ چلو اللہ حافظ، ہم کل آئیں گے گھر، ٹھیک ہے بھائی؟ اللہ حافظ۔ الوداعی کلمات ادا کر کے وہ سب اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ ایک نئی صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ سورج بھائی نے اپنا مکھڑا دکھایا۔ سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے، عورتیں گھر کے، مرد باہر کے، مگر ایک شخص ایسا تھا جو کسی گہری سوچ میں گم تھا اور وہ ہے انوال، اور وہ سبحان کو سوچنے میں گم تھی۔ امی ابو بیٹا بولو، مجھے آپ لوگوں سے ایک بات کرنی ہے۔ ہاں بھی بولو بھی۔ آسیہ بیگم بے چینی سے بولی۔ امی وہ نا میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا تو وہ کون ہے جس نے ہمارے بیٹے کے دل پر دستک دی؟ آسیہ بیگم اشارے سے بولی۔ امی اچھا سوری، اب نام بھی بتاؤ۔ امی وہ احتشام بھائی کی بہن نوال۔ بیٹا تمہیں پورا اختیار ہے فیصلہ کرنے کا، ہم احتشام سے بات کریں گے۔ ٹھیک ہے امی۔ وہ اپنے باپ کو گلے لگا کر اپنے روم کی طرف بڑھ گیا۔ تہنید ریڈی ہو جاؤ، آج چلنا ہے امی کے گھر، یاد نہیں؟ جی بس ریڈی ہونے جا رہی ہوں۔ اوکے جلدی آؤ، میں اتنے ماں کو بتا کر آتا ہوں۔ جی ٹھیک ہے۔ وہ نیچے آیا اور آواز لگائی، ماں۔ ہاں بولو بیٹا۔ ماں میں تہنید کو اس کے گھر لے کر جا رہا ہوں، رات لیٹ ہو جائیں گے۔ اوکے بیٹا، سلام کہنا میرا۔ جی اچھا ماں۔ دونوں سبحان کے ساتھ بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہ حمزہ صاحب بولے کہ مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ جی ابو بولیں بیٹا، میں اپنے سبحان کے لیے آپ کی بہن کا رشتہ، آپ کی بہن کا ہاتھ مانگتا ہوں۔ اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو ہم کل آپ کے گھر آ جائیں گے آپ کی امی سے بات کرنے۔ جی ابو کیوں نہیں، میں ماں کو بتا دوں گا۔ جزاک اللہ بیٹا۔ بابا کوئی بات نہیں، اور ویسے بھی ہمیں سبحان سے اچھا لڑکا نوال کے لیے نہیں ملے گا۔ چلے کھانا لگ گیا ہے، آ جائیں۔ سب خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا، پھر دونوں اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ احتشام نے آسیہ بیگم سے بات کر لی تھی، انہیں کوئی اعتراض نہیں تھا۔ جب یہ بات نوال کو پتہ لگی تو اس نے سوچا کیا دعائیں اتنی جلدی بھی قبول ہوتی ہیں؟ اس نے اپنے رب کا ڈھیر سارا شکریہ ادا کیا۔ تہنید اس کے کمرے میں آئی اور بولی، بھابی جان تیاری کر لیں پیا کے گھر جانے کی۔ نوال اس کی بات سن کر شرمانے لگی اور ایک خوبکی نگاہ تہنید پر ڈالی۔ اچھا بابا سوری، اب جلدی سے تیار ہو جاؤ، امی ابو آتے ہی ہوں گے۔ وہ یہ بولتی ہوئی اس کمرے سے نکلی اور اپنے روم کی طرف بڑھی۔ آسیہ بیگم، حمزہ صاحب اور سبحان آ چکے تھے۔ سب ڈائننگ روم میں بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ اتنے میں آسیہ بیگم بولی، تہنید بیٹا ذرا ہماری بیٹی کو لے کر آؤ۔ جی امی۔ وہ اس کو لینے اوپر کی طرف بڑھ گئی۔ علیزہ بیگم نے تہنید کے گھر والوں سے معافی مانگ لی تھی اور انہوں نے بھی دل سے معاف کر دیا تھا۔ ویسے بھی اللہ معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔
तहनीद इसे लेकर रूम में आई। माशाल्लाह माशाल्लाह हमारी बेटी तो बहुत प्यारी लग रही है। आसिया बेगम इसका माथा चूमते हुए बोल गई और एक नज़र उठाकर सुबहान को देखा। वो भी मुस्कुराती नज़रों से इसे देख रहा था। निगाहों का तसादुम हुआ। नवाल ने घबरा कर निगाह झुका ली। इसकी इस अदा पर सुबहान दिलकशी से मुस्कराया। शादी की तारीख बड़ों ने डिसाइड कर ली। अगले महीने की 22 तारीख को निकाह था। आज फरवरी की 27 तारीख थी। सब ने खुशगवार माहौल में खाना खाया और सुबहान वाले अपने घर रवाना हो गए। एहतशाम उठे ये दूध का गिलास पी लें फिर सो जाइएगा। इसने इतने महीनों में देख लिया था कि एहतशाम बिना दूध पिए नहीं सोता, इसलिए आज खुद ही लेकर आ गई। पर वो हैरान था, इतना सब कुछ होने के बाद अभी इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। क्या वह हैरान क्यों हो रहे हैं? कुछ नहीं। वो उठा और इसके हाथ से दूध का गिलास लिया और गटागट पी लिया। गिलास साइड टेबल पर रखा। तहनीद चेंज करने की गर्ज से वॉशरूम में घुस गई। कुछ देर बाद बाहर आई तो सामने एहतशाम को खुद को तकता पाया और एकदम खजल हुई और इधर उधर देखने लगी। आगे बढ़कर बेड से अपना तकिया उठाया और सोफे की तरफ बढ़ने लगी। तहनीद एहतशाम ने नींद के खुमार में गंभीर लहजे में आवाज़ दी तो तहनीद का दिल बेसाख्ता तौर पर धड़का। जी यार तुम बेड पर आ जाओ, हम साथ हो जाएंगे, मुझे कोई मसला नहीं। वो घबराती हुई बेड के पास हुई और बेड के कोने से लगकर सोने लगी। एहतशाम ने हाथ बढ़ाकर इससे खींचा। वो कटी डोर की तरह इसके सीने से जा लगी। धड़कनों में शोर बरपा था। एहतशाम ने आंखें बंद करके इसके गिर्द खसार बांध कर इसे अपने सीने से लगाया और आंखें मूंद गया। एक नई सुबह का आगाज़ हो चुका था। परिंदे अपनी चहचहाहट से शोर मचा रहे थे। इसी तरह फारूक वेला में गहमा गहमी मची हुई थी, क्योंकि आज इनके घर की लाडली का उपटन था। बेटा आप अपने घर चली जाओ, भाई की शादी है। नहीं माँ, वहाँ भाई हैं तो यहाँ दोस्त नंद और बहन है। मैं बारात वहाँ से लेकर आऊँगी और बाकी के फंक्शन यहाँ से अटेंड करूँगी। सदके जाऊँ मेरा बच्चा। तहनीद के इस प्यार पर अलीज़ा बेगम की आंखें नम हुई और इसका माथा चूमा। आज नवाल का उपटन था और दूसरी तरफ सुबहान का इस बात का किसी को इल्म नहीं था कि सुबहान के घर वाले भी फारूक वेला आ रहे हैं। एहतशाम ने इनको किसी को भी बताने से मना किया था। ये बात सिर्फ एहतशाम को और फारूक साहब को पता थी। ब्यूटिशियन को घर पर बुला लिया था और वो अभी नवाल को तैयार कर रही थी, जो तकरीबन हो चुकी थी। बस बाल बनाना रहते थे, इसके बाद तहनीद को तैयार करना था। वो कमरे में आई और एहतशाम को सोफे पर मोबाइल में मसरूफ़ देखा। एहतशाम ये लें, कपड़े निकाल दिए, फ्रेश होने जाएं, मैं बस तैयार हो रही हूँ। इसने एहतशाम को बोला कि जाने अजीज़ जो आपका हुक्म। इसने शार से बोला तो तहनीद जम गई। वो दूसरे वॉशरूम में फ़्रेश होने चला गया और इधर ब्यूटिशियन तहनीद को तैयार करने लगी। माशाल्लाह माशाल्लाह मेरा बच्चा बहुत प्यारा लग रहा है, अल्लाह नज़र बद से बचाए। आसिया बेगम मोहब्बत से इसका माथा चूमते हुए बोला। सुबहान ने अपनी माँ को गले लगाया। ठीक है भई, हम तो सुतेले हैं, हमजा साहब ने शरारत से कहा तो दोनों माँ बेटे हंसने लगे। तहनीद मेरी घड़ी नहीं मिल रही, इसके आधे अल्फाज मुंह में ही रह गए। वो लगी इतनी प्यारी रही थी। ऑरेंज शॉर्ट शर्ट, इसके नीचे पीला गरारा काम वाला दुपट्टा, ऊपर से किए गए मेकअप में वो बहुत हसीन लग रही थी। एहतशाम का दिल 400 की स्पीड से धड़क रहा था। वो इसके करीब गया, इसके माथे पर अपने लब रखे। बहुत हसीन लग रही हैं आप जाना। वो इसकी थोड़ी पर अपने लब रखते हुए बोला। तहनीद ने शर्मा कर अपना मुँह इसके सीने में छुपा ली। एहतशाम इसकी अदा पर दिलो जान से फ़दा हुआ। इसने अपने लब इसके माथे पर रखे। चलो मेरी जान, नीचे सब वेट कर रहे हैं या यहीं रहने का इरादा है? नहीं नहीं चलें। अच्छा मेरी घड़ी तो दे दो। तहनीद ने साइड टेबल की दराज से घड़ी निकाल कर दी। इसने पहनी भी। तहनीद का हाथ पकड़कर सीढ़ियों से उतरने लगा। वो इसे घर के लॉन में लेकर आ गया। दोनों को साथ देखकर सबने बेख्तियार माशाल्लाह कहा। सामने का मंजर देखकर तहनीद एक पल हैरान होगी और भागती हुई आसिया बेगम के गले लगी। अम्मी आप मुझे बता देती कि आप लोग आ रहे हैं। बेटा हम में से किसी को नहीं पता था कि आपके वालिदैन आ रहे हैं। अलीज़ा बेगम हंसकर बोली। भाई हमारे दामाद ने हमें मना किया था कि किसी को ना बताएं। हमजा साहब चहक कर बोले। तहनीद आसिया साहब से मिली। उन्होंने मुस्कुराकर से सीने से लगाया। तकरीब का आगाज़ हो चुका था। सुबहान सोफे पर बैठा नवाल का इंतज़ार कर रहा था। इतने में सामने से इसको तहनीद और एहतशाम लेकर आ रहे थे। एक पल तो इसका दिल ज़ोर से धड़का। अपनी पसंद के कपड़ों में देखकर एक पल इसने सोचा कोई इतना प्यारा कैसे हो सकता है। अब इसको देखने में मगन था कि तहनीद ने इसके आगे चुटकी काटी, चुटकी बजाई और वो होश में आया। नवाल को इसके बराबर में बिठाया और रस्म का आगाज़ किया। भाई सब से पहले आप लगाएं नवाल को हल्दी। मैं? हाँ जी आप। तो सुबहान ने सबसे पहले इसके हाथ पर लगाई, फिर मुंह पर लगाकर हाथ पीछे किया और इसकी दिल ही दिल में नज़र उतारी। बिलाशुबा वो बहुत हसीन लग रही थी।
पीली कामदार शर्ट, नीचे पीला ही गरारा, पीले फूलों का जेवर, माथे पर फूलों की माथा पट्टी, आंखों में काजल लगाकर वो सुबहान का दिल धड़का गई थी। भाई तहनीद ने इसके कान में झुककर कहा तो वो होश में आया। बाकी सब ने रस्म शुरू की। तकरीब रात के 3 बजे तक चली। सब मेहमान जा चुके थे, बस सारे घर वाले लॉन्च में मौजूद थे। सारे चलो बेटा आराम करो सब। अलीज़ा बेगम थकन ज़दा आवाज़ में बोली और अपने कमरे में चली गई। नवाल और आसिफ साहब भी अपने अपने कमरों में जा चुके थे। आप चाय पियेंगे? जी, अगर हिम्मत है तो बना दे, वरना रहने दे। नहीं नहीं, मैं बना देती हूँ, आप कमरे में जाकर फ्रेश हो जाए। ओके जी। वो मुस्कुराता हुआ कमरे की तरफ बढ़ गया और तहनीद चाय बनाने किचन की जानिब। वो चाय लेकर आई, मगर कमरे में एहतशाम को ना पाकर इधर उधर ढूंढने लगी कि इतने में वॉशरूम का दरवाज़ा खुला और वो बाहर आया। इसे देखकर तहनीद की आंखें शर्म से झुक गई, क्योंकि वो शर्टलेस था। वो शीशे के सामने खड़ा होकर बाल ड्राई करने लगा। ये रही आपकी चाय, पी लें, मैं फ़्रेश होकर आती हूँ। वो इसके पास से गुजर कर वॉशरूम की जानिब जाने लगी कि एहतशाम ने इसकी कलाई पकड़कर अपने करीब किया। जाना, इसने जज्बात से भरपूर लहजे में कहा। जी, इतने ही प्यार से जवाब आया। आज आप बहुत खूबसूरत लग रही थी मेरी जान। वो इसका माथा चूमते हुए बोला। अच्छा जी, हाँ जी। ये बोलकर इसने अपने सीने में से भींच लिया। तहनीद की धड़कन की आवाज़ वो अपने दिल पर महसूस कर रहा था। चलो जल्दी से फ्रेश होकर आओ, मुझे नींद आ रही है। वो इसे अपने से अलग करते हुए बोला और वो भागती हुई वॉशरूम की जानिब गई और एहतशाम इसकी जल्दबाजी पर मुस्कराया। वो बाहर आई और अपनी जगह पर आकर लेट गई। इतने में एहतशाम ने इसे अपनी तरफ खींचा और बगैर कुछ कहे इसके ऊपर झुक गया। इसके इस मिलन पर आसमान पर चांद भी शर्माकर बादलों में कहीं छुप गया। कमाल ज़ात फ़कत बातें हैं मेरे महबूब। एक नई सुबह का आगाज़ हो चुका था। सूरज की किरणों से तहनीद की आंख खुली और ख़ुद को एहतशाम के सार में पाया। रात के सारे मनाजिर इसकी आंखों के सामने घूमे और शर्म से इसके सीने में मुंह छुपा लिया। ज़िंदगी की नई सुबह मुबारक हो जाना। वो इसका माथा चूमते हुए बोला। चलो जी, फ्रेश होकर आओ, फिर मैं जाऊंगा। वो इसे अपने साथ से निकालते हुए बोला। तहनीद धड़कते दिल के साथ वॉशरूम की तरफ भागी। आज नवाल की बारात थी। आसिवेला में गहमा गहमी मची हुई थी। तहनीद ने अपने मेके जा चुकी थी, इसने बारात वहां से लानी थी। नवाल ब्राइडल रूम में बैठी थी कि शोर हुआ कि बारात आ गई। हर तक गहमा गहमी मची हुई थी। सुबहान को स्टेज पर बैठाया। इसने इधर उधर नजर दौड़ाई। भाई सब्र कर जाएं, आ रही है आपकी होने वाली जोजा। तहनीद ने शरारत से इसके कान में घुसकर बोली तो वो एकदम शर्मिंदा होकर इधर उधर देखने लगा। तहनीद इसके घबराने पर कहका लगाकर चल दी। माँ निकाह ख्वान आ रहे हैं। एहतशाम ने आकर इन्हें आगाह किया। क्या? अलीज़ा बेगम ने इसके सर पर घूंघट डाला। इतने में निकाह शुरू हुआ। नवाल फ़ारूक वल्द फ़ारूक आसिफ, आपका निकाह सुबहान हमज़ा वल्द हमज़ा अहमद हक महर 1 करोड़ के साथ किया जाता है। क्या आपको कबूल है? नवाल ने दिल में एक आयत पढ़ी। तुम अल्लाह की कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? जी कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? सब्र रखो, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए और पाक औरतें पाक मर्दों के लिए। जी कबूल है। एक खुशी का आंसू इसके गाल पर टपका। आज इसने अपने सारे हकूक सुबहान हमज़ा के नाम कर दिए थे। अलीज़ा बेगम ने इसे गले लगाया। निकाह मुबारक मेरे जिगर का टुकड़ा। अलीज़ा बेगम अपने आंसू साफ करती पीछे हटी। फ़ारूक साहब ने आगे बढ़कर नवाल का माथा चूमा और बोले, खुश रहो मेरी बच्ची, सदा सुहागा रहो। एहतशाम ने इसे गले लगाया और सब स्टेज की जानिब बढ़ गए। मौलवी साहब ने निकाह शुरू किया। सुबहान हमज़ा वल्द हमज़ा अहमद, आपका निकाह नवाल फ़ारूक वल्द फ़ारूक आसिफ हक में 1 करोड़ रुपए के साथ किया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? जी कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? जी कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? जी कबूल है। इन दोनों ने 10 मिनट के अंदर अपने तमाम जुमला हकूक एक दूसरे के नाम कर दिए थे। सब ने इसे मुबारकबाद दी। इसे जिसका इंतज़ार था वो आके ही नहीं दे रही थी। अभी वो इधर उधर नज़र दौड़ा रहा था कि सामने ही वो हुस्न का पैकर इसके दिल पर बिजलियां गिरा रही थी। एक तरफ तहनीद, दूसरी तरफ एहतशाम इसका हाथ पकड़ कर ला रहे थे। जैसे जैसे वो करीब आ रही थी, सुबहान का अपना दिल कानों में धड़कता हुआ महसूस हो रहा था। वो अब बिल्कुल करीब आ गई थी। एहतशाम ने नवाल का हाथ सुबहान के हाथ में दिया। मेरी बहन को खुश रखना सुबहान, इसको हमने बहुत नाज से पाला है। जी भाई इंशाल्लाह। सुबहान नवाल का हाथ पकड़कर स्टेज पर बैठाकर खुद इसके बराबर में बैठ गया। बहुत प्यारी लग रही हैं आप मिसेस सुबहान। उसकी तारीफ पर जम की। तनीद बेटा, आप अभी अपने घर जाओगी या घर चलोगी? रिज़ा बेगम ने तनीद से पूछा। जी अम्मी, अभी तो घर जाऊंगी, फिर सुबह आ जाऊंगी। चलो बेटा ठीक है, अल्लाह की अमान, मैं जाऊँ। वो इसका माथा चूमते हुए बोली। रुखसती का वक़्त हो चुका था।
اور یہ وہ گھڑی ہوتی ہے جس میں ماں باپ اپنے جگر کے ٹکڑے کو رخصت کرتے وقت رو پڑتے ہیں۔ وہ اپنی ماں باپ اور بھائی کے گلے لگ کر خوب روئی۔ رخصت ہو کر نواز سبحان کے گھر آ گئی تھی۔ بہت اچھے سے اس کا استقبال ہوا۔ اب وہ سبحان کے کمرے میں موجود تھی۔ چلو سبحان بیٹا، نوال انتظار کر رہی ہوگی، جاؤ اپنے کمرے میں۔ آسیہ بیگم نے سبحان کو پیار سے بولا۔ جی امی بس جا رہا ہوں۔ وہ ان کا ماتھا چومتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ایک سیکنڈ بھائی، آپ ایسے اندر نہیں جا سکتے، تہنید نے ناک چڑھا کر بولا۔ کیوں بھائی، کیوں نہیں جا سکتا؟ بھائی پہلے میرا نیک دیں، اس کے بعد جائیے گا۔ ایسا کوئی سین نہیں، میرے پاس پیسے نہیں، چلو ادھر سے۔ وہ ڈرامائی انداز میں بولا۔ بھائی یہ میرا حق ہے، تہنید منہ بنا کر بولی۔ مذاق کر رہا تھا میری جان، رو کیوں رہی ہو؟ وہ اس کے ناک کھینچتے ہوئے بولا۔ بتاؤ کتنے پیسے چاہیے؟ بس 50,000۔ کیا یہ بس ہیں؟ اس نے مصنوعی غصے سے کہا۔ بھائی دے نہیں تو آج باہر سوئیں۔ ہاں نہیں نہیں، یہ لو۔ اس نے 1,00,000 روپے اس کے ہاتھ میں تھما کے اس کا ماتھا چومتے ہوئے اندر کی طرف بڑھا۔ ملتی ہے ہر طرف سے یوں تو زمانے کی ہر خوشی، لیکن جو بات بھائیوں میں وہ کسی اور میں کہا۔ تہنید 50,000 کی جگہ 1,00,000 دے کر خوش ہوتی اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ سبحان اندر آیا۔ السلام علیکم۔ وہ سلام کرتا ہوا بیڈ پر بیٹھا۔ نوال نے گردن سے سلام کا جواب دیا۔ کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک ہوں۔ گھونگھٹ اٹھانے کی اجازت ہے؟ سبحان نے اجازت لیتے ہوئے کہا۔ اس نے گردن سے ہاں بولا۔ سبحان نے اس کا گھونگھٹ اٹھایا اور شاکڈ ہو گیا۔ قریب ہو کر اس کے ماتھے پر پیار کی پہلی مہر ثبت کی، جس سے نوال کے گال بلش ہوئے۔ اوئے ہوئے، کوئی تو بلش ہو رہا ہے، سبحان نے شرارت سے کہا تو وہ جھم گئی۔ میں آپ کے لیے ایک تحفہ لایا تھا۔ اس نے سائڈ ٹیبل کے ڈرا سے مخمل ڈبیاں نکالی اور پوچھا، کیا میں آپ کو یہ پہنا سکتا ہوں؟ نوال نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس نے ڈبیا کھولی، اس میں سے ہیرے کی بے حد خوبصورت انگوٹھی نکالی، اس کے ہاتھ میں پہنا دی۔ اب اچھی لگ رہی ہے، یہ کہتے ہوئے اس کا ہاتھ چوما۔ بہت پیاری ہے، تھینک یو، اس نے شرما کر بولا۔ چلے میڈم آپ چینج کر لیں، پھر شکرانے کے نفل پڑھنے ہیں۔ وہ بیڈ سے اٹھتی واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ ایک نئی صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ تہنید اپنے گھر جا چکی تھی، نوال پولر جا چکی تھی، سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ بیٹا پولر چلی جاؤ، 5 بج رہے ہیں، 8 بجے ہال جانا ہے۔ جی امی بس احتشام کے کپڑے نکال دوں، پھر وہ چھوڑ دیں گے پولر۔ چلو بیٹا بس جلدی کرو احتشام، آپ کا کوٹ اور پینٹ نکال کے استری کر کے رکھ دیا ہے، اب آپ مجھے پولر چھوڑ دیں۔ جی جی جو حکم آپ کا، تہنید کھلکھلاتے ہوئے آگے بڑھی۔ تقریب جاری تھی، سب خوش گپی میں مصروف تھے۔ نوال اور سبحان سٹیج پر بیٹھے سب کو مسکرا کر دیکھ رہے تھے۔ تہنید مہمانوں کو دیکھ رہی تھی، احتشام کھانے کا انتظام دیکھ رہا تھا، سب مصروف تھے۔ آج تو آپ کافی پیاری لگ رہی ہیں مسز سبحان نے نوال کو دیکھتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ بھی کم نہیں لگ رہے مسٹر سبحان۔ اس کی تعریف پر سبحان دل کھول کر مسکرایا۔ تقریب اپنے اختتام کو پہنچی، سب اپنے اپنے گھر روانہ ہو گئے۔ نہایت تہنید اور احتشام کے گھر والے فاروق ویلا میں تھے۔ تہنید سب کے لیے چائے بنا کر لائی۔ ارے بھائی اتنے دنوں بعد اپنی بیٹی کے ہاتھ کی چائے نصیب ہوئی ہے، مزہ آ گیا۔ حمزہ صاحب تہنید کو گلے لگاتے ہوئے بولے۔ بیٹا ہم آپ سے اپنے تمام گناہوں کی، آپ کے ساتھ جو ظلم ہو اس کی معافی مانگتے ہیں۔ فاروق صاحب نے تہنید کو دیکھتے ہوئے بولا۔ نہیں دادا جان، یہ سب میری قسمت میں لکھا تھا، معافی مانگ کر شرمندہ نہ کرے۔ تہنید نے بہت محبت اور اعتماد سے فاروق صاحب کو دیکھتے ہوئے بولا۔ بیٹا میری طرف سے آپ چاروں جاؤ اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر لگاؤ، یہ میری طرف سے شادی کا تحفہ ہے۔ فاروق صاحب نے تہنید، احتشام، نوال اور سبحان کو دیکھتے ہوئے بولا۔ ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر اپنے کمرے کی طرف چلے گی۔ یہ سن کر ان چاروں کے چہرے خوشی سے جھوم گئے، سب مسکراتے ان چاروں کی دائمی خوشیوں کی دعا مانگنے لگے۔ میں لکھنے کو تو اپنی زندگی کی داستان لکھ دوں، پر کیسے چھوڑ کر تیرا نشان بے نشان لکھ دوں؟ ابھی تو یہ چاہت آدھی ادھوری ہے میری جان، میں کیسے تیری آنکھ کے آنسو کو مسکان لکھ دوں؟ تم زندگی اپنے نام لکھنے کی شرط رکھتے ہو، میں لکھنے بیٹھوں تو ساری رات تیرے نام لکھ دوں۔ سو اب تو لگتا ہے تمنا پوری ہو گئی ہے عابد، وہ کہتا ہے میں آوارگی اس کے نام لکھ دوں۔ تو یہ یہاں پر ناول ختم ہوا۔ ایک چھوٹا سا مکمل خوبصورت سا ناول تھا، ہٹ کر وانی بیس سے تھوڑا سا ہٹ کر تھا، ہیرو تھوڑا سا کیئرنگ تھا۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا۔ اس ناول کا نام ہے سرور عشق اور اس کی رائٹر ہے نور ارشد۔ اس کو لکھنا میں بھول گئی، لیکن ویڈیو ختم ہوتے ہی لاسٹ میں نام آ جائے گا، آپ اس کو دیکھ لیجیے گا، اور ٹائٹل میں بھی نام لکھا ہوگا، آپ اس کو بھی دیکھ لیجیے گا۔ پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوتی ہوں، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔